वसल्लम के लिए बहुत बड़ी तकलीफ की बात थी। दोस्तों, माँ बाप का मकाम आप खुद जानते हैं। जिनके माँ बाप नहीं है ना, उनको पता है कि माँ बाप क्या हैं। ये तो हम उनकी इज्जत नहीं करते। ये तो बाद में पता चलता है जब माँ बाप इस दुनिया से चले जाते हैं, या जिनके नहीं होते हैं उनको पता होता है। दोस्तों, अपने माँ बाप की इज्जत क्या करें, उनके साथ रहम दिली और मोहब्बत से पेश आया करें। उनकी जितनी हो सके उनकी खिदमत क्या करें, उनके साथ बातें क्या करें, वक्त निकाला करें उनके साथ, माँ के साथ बैठा करें, उनको उसके साथ हाल वाल क्या करें। तो दोस्तों, हम बात कर रहे थे हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पे। तो 6 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माइदा भी वफ़ात पा गई। तो उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने की। तो उनकी वफ़ात के बाद फिर आपके चचा हज़रत अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश को अपने ज़िम्मे लिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नौजवान हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन बहुत अच्छा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बड़े ईमानदार, दियानतदार, सच्चे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कारोबार तिजारत शुरू की। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शोबे में बहुत बड़ी शोहरत हासिल की, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन ही से सादिक और अमीन थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें बहुत शोहरत हासिल की और दूर दराज के इलाकों तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, शाम हो गया, मिस्र, ईरान, इराक, इस तरह के ममालिक तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत की। तो हज़रत खदीजा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिजारत में ईमानदारी और दियानतदारी से मुतासिर हुई थी, जिन्होंने बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम भेजा था। तो जब हज़रत खदीजा ने आपको निकाह का पैगाम भेजा तो उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र तकरीबन 25 बरस थी और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र 40 बरस थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी दावत निकाह कबूल किया। फिर आपने उनके साथ शादी की। फिर इस तरह आगे बच्चे भी पैदा हुए। हज़रत फातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हज़रत खदीजा की बेटी थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी साहिबजादी थी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी इबादत भी करते थे, शादी के बाद भी वैसे जैसे पहले करते थे कि शादी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत में कोई फ़र्क नहीं आया। मैं इधर थोड़ा लैपटॉप चला रहा हूँ इसलिए। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जब 40 साल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन गारे हिरा में अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ थे। तो उधर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के फरिश्ते इधर तशरीफ़ ले आए।
تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہلی وحی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئے. تو اس طرح نبوت کا سلسلہ جاری ہوا 40 سال کی عمر میں. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا تو سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبیلہ قریش سے تھے اور خاندان بنو ہاشم سے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت ابو جہل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف ہو گئے. بعد میں ابو جہل کو یہ تو کنفرم ہو گیا کہ یہ اللہ کے نبی ہیں اور یہ سچے ہیں، لیکن اس نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، کیونکہ وہ کہتا تھا کہ اگر میں یہ اسلام قبول کرتا ہوں تو یہ میری بادشاہیت، یہ میرا بڑا پن، یہ میرا سب کچھ چلا جائے گا، کیونکہ وہ شاید اس وقت علاقے کے بڑے سردار تھے، بہت بڑا نام تھا ان کا. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر طرح سے آزمایا کہ فلاں کر دکھاؤ میں پھر اسلام قبول کر لوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ہر بات مانی، جیسے انہوں نے کہا ہے ویسا کیا ہے، لیکن پھر بھی اس نے اسلام قبول نہیں کیا. تو پھر 23 سال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری دنیا میں اسلام کا پیغام پہنچا لیا، دین اسلام کو مکمل کر لیا. سب مشکلات، راستے میں جتنے بھی دشمن کھڑے ہوئے سب کو برداشت کیا، ان کا مقابلہ کیا. ادھر اندر ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہت بڑا نمونہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق فون ہے کوئی کہ اعلیٰ عہدے پر فیض ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں زندگی کے ہر شعبے میں ہمیں رہنمائی ملتی ہے. صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہت ضروری ہے. اس کے بغیر ہم نہ اس دنیا میں چل سکتے ہیں اور نہ ہم اپنی آخرت کی تیاری کر سکتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین اور کامل نمونہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں، خاتم النبیین ہیں. ان کے بعد کسی نبی نے اور کسی رسول نے آنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول بھی تھے اور آخری نبی بھی تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام مخلوقات کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا تحفہ ہے. تو دوستو آج ہم اپنا ولاگ ادھر ختم کرنے والے ہیں. ادھر سے ایک لڑکا شیطان آ گیا ہے، وہ ادھر حرکتیں کرتا ہے، تو میں پھر اپنا ولاگ ادھر اینڈ کرنے والا ہوں.
اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. اگر میری باتیں آپ کو اچھی لگیں تو ان کو ضرور شیئر کرنا. اگلے ولاگ میں ملتے ہیں. تھینک یو. اللہ حافظ.